साहिबा आपसे गुफ्तगू का आगाज कर लूं, ये फाइनली एक प्रेशर बिल्ड किया पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने तो हुकूमत ने गिवन किया, क्योंकि तकरीबन 1 माह के बाद जो है इमरान खान साहब से आज उनकी एक बहन की मुलाकात करवाई गई है। जी बहुत शुक्रिया। प्रेशर में तो बिल्कुल गिवन नहीं किया, और जो प्रेशर था वो जो उनके नए अपॉइंटेड चीफ मिनिस्टर हैं एक्चुअली वो रोज आके बैठ जाते थे और वो कहते थे कि मैंने यहाँ पे मुलाकात करनी है। उन्होंने अपना जो सुबह नया नया उनके बागडोर संभाली है उसकी तरफ उनकी तवज्जो बिल्कुल नहीं थी, ना ही है, और उन्होंने एक ही गर्दान की हुई थी कि मैंने इमरान खान से मिलना है। बहरहाल जो वजह थी कि इनका मीटिंग ना करवाने की, बेसिकली ये क्योंकि ये जब भी मीटिंग्स होती हैं तो इतनी ज्यादा सियासत के ऊपर बात करते हैं, और सियासत भी वो जो इंतशार की और अफरा तफरी की, केओस फैलाने की सियासत हो, कोई ना कोई ऐसा प्लान ये जरूर बनाते हैं जिससे कि मुल्क में इस किस्म की जराओ घिराओ और वफाक के ऊपर जो है चढ़ाई। लेकिन डॉक्टर साहिबा सियासी पार्टी है, सियासी लोग हैं, सियासी लीडर है, सियासत की बात करेंगे और क्या बात करेंगे? जेल मैनुअल के मुताबिक आप जिस वक्त किसी कैदी से मिलते हैं तो आप सियासत की बात नहीं कर सकते, और ये जेल मैनुअल में क्लियर कट लिखा हुआ है। तो ये अब उनकी सारी फैमिली भी इस चीज में शामिल हो चुकी थी, क्योंकि सारी बहनें भी तकरीबन जो है वो सियासी उसमें आ गई थी, और जिस वक्त एक बहन की भी मुलाकात होती थी वो भी बाहर आके सियासी बातें करती थी, इंसाइटमेंट अपने लोगों को कि जी हम ये कर देंगे वो कर देंगे, जिसकी वजह से कि ये पाकिस्तान की स्टेबिलिटी के खिलाफ था और जेल के मैनुअल के भी खिलाफ था, इसलिए इन चीजों को थोड़ा कंट्रोल किया गया। लेकिन जो उनकी बहनें ऐसी हैं जो कि नहीं सियासत में आती या जो सियासत से जरा दूर है, वैसे तो अब ऐसी कोई भी बहन नहीं रह गई। इनकी बहनों ने इवन ये कि इंडियन मीडिया तक ड्यूरिंग द टाइम के हम वॉर में हैं इंडिया के साथ, उन्होंने इंडियन मीडिया को भी इंटरव्यू दे दिए। बहरहाल वो उनकी बहनों का या उनके किसी रिश्तेदार का मुलाकात होनी थी, बिला वजह एक बहुत बड़ा इशू बनाया हुआ था। नहीं, बिला वजह तो नहीं कह सकते डॉक्टर साहिबा, मैं आपकी जानिब आती हूँ, लेकिन आपने कहा कि उनकी बहनें जो नहीं थी पॉलिटिकल वो भी पॉलिटिकल हो गई। जाहिर है जो पॉलिटिकल नहीं है उनको भी घसीटेंगे, बालों से सड़कों पे घसीटा जाएगा, जिस तरह का सलूक किया जाएगा तो बंदा फिर ना चाहते हुए भी पॉलिटिकल हो जाता है, मेरा ख्याल है। मैं जरा फैसल चौधरी साहब को गुफ्तगू में शामिल कर लूं। वो कह रही है कि वैसे तो सारी पॉलिटिकल है जी, लेकिन थोड़ी नॉन पॉलिटिकल थी, उनकी मुलाकात जो है वो करवा दी। पहले तो मुझे ये बताएं कि आज जो आप सब लोग वहां पे जमा हुए, आपकी काफी लीडरशिप वहां पर मौजूद थी, आप समझते हैं उसकी वजह से हुआ? अगर उसकी वजह से हुआ पहले क्यों नहीं किया? देखिए आप एक्सट्रीम पे तो नहीं जाते, अभी भी हम नहीं गए। हमारी जो एक मुसलसल एफर्ट थी अब ग्रेजुअली डेवलप करते हैं। पहले हम अदालत के पास गए, हमने वहाँ से ऑर्डर लिए, इन्होंने नहीं माने, हम दोबारा वहाँ पे जो है वो पटिशन फाइल की, अलीमा बीबी ने भी की, वहाँ पे फिर इन्होंने जो मिस हैंडल किया उससे हमारे कारकुनान में एक नेचुरली गुस्सा तो है। आज मुलाकात कराई गई, पहले क्यों नहीं कराई गई? मैं आपको ये बात बता दूं कि शजरा बहन के बस में ये मुलाकातें नहीं हैं। ये मुलाकातें वो हैं, वो कराते हैं, वो रोकते हैं जिनका ये नोटिस रोक के बैठे हुए, नोटिफिकेशन रोक के बैठे हुए। कोई नोटिफिकेशन नहीं रुका हुआ, एक तो हर चीज पे हमने पॉलिटिक्स करनी होती है ना। नहीं रुका हुआ। अच्छा नहीं चलाएंगे, सॉरी नहीं मैं जो जेन्युइनली कह रही हूं, चलाने का मसला नहीं है। ऑनेस्टली मुझे ये समझ नहीं आता कि आप लोग हर राई का पहाड़ क्यों बनाते हैं। नहीं राई का पहाड़ नहीं, पहाड़ की राई ना बनाए, मैं आपको बता रहा हूं। नहीं पहाड़ की राई मैं नहीं बना रही, मैं चलाऊंगी, वो आप टेंशन ना लें, मैं सिर्फ पूछ रही हूँ। अच्छा नहीं, कानूनी हमें भी थोड़ा बहुत पता है, हमारे भी पर जलते हैं वहां पे जाते हैं, लेकिन इतने नहीं जलते। नहीं बस अब देखिए ना, अब आपने बात नहीं ना करने देनी होती, आप सिग्नेचर स्टाइल में कुछ कहती हो, लेकिन पर जलने की बात नहीं है, मैं जेन्युइनली कह रही हूं कि हो जाएगा नोटिफिकेशन, क्या जल्दी है भाई? अपना जल्दी है। अच्छा चल, गुजारिश ये है कि इस मुल्क में जब से ये हुकूमत आई है, इस हुकूमत ने आइन, कानून, सियासत, रवायात, खानदानी कोई जो भी थी, इन्होंने उसका मलिया मेट करके इन्होंने सिर्फ एक काम रखा हुआ, बदला। और ये वो हर काम करते हैं जिनसे पॉलिटिकल टेम्परेचर ऊपर जाए। और मैं तो शजरा बहन को बचाना चाह रहा था, आपने कहा नहीं उन्हीं के ऊपर डालो। तो गुजारिश ये है कि इनको इतनी फहम नहीं है। अब गौरी साहब बैठे हैं, JUIF से ताल्लुक है, आप उनसे भी पूछ लीजिएगा, आप ANP से पूछ लीजिए। इनकी लोकल चैप्टर्स जो हैं वो KP में हमारे उस इलामिया पे दस्तखत करते हैं जिसकी होस्ट 3 पार्टियां थी, PTI, पीपल्स पार्टी और मुस्लिम लीग नवाज। वहां पे तमाम पार्टियां जो पार्लियामेंट के अंदर मौजूद हैं वो, और जो पार्लियामेंट के बाहर मौजूद हैं,
وہ آتی ہیں اور وہ ایک اعلامیہ پہ دستخط کرتی ہیں اور پہلا پوائنٹ یہ ہے کہ آپریشن نہیں ہو سکتا، بات چیت ہوگی. یہ سہیل آفریدی کو ٹارگٹ کرنے کے چکر میں، عمران خان سے ٹارگٹ کرنے کے چکر میں ٹوٹل ان کا ایک ہی مقصد تھا کہ یہ کیوس رہے. اتنا یہ ڈرتے ہیں کہ جیل میں بیٹھے ہوئے ایک شخص کے پیغام سے، جیل میں بیٹھے ہوئے شخص کے ایک بیان سے، پروٹیسٹ کی کال سے ڈرتے ہیں. وہ کہتے ہیں فساد کرواتے ہیں. پروٹیسٹ دیکھیے میری بات، وہ کہتے ہیں پروٹیسٹ کی آڑ میں فساد کرواتے ہیں. وہ ابھی بھی کہا ہے، آپ نے سنا ہو اگر 15 لوگ ہمارے شہید ہوئے، ہم نے لاشیں اٹھائی. ٹھیک ہے، انہوں نے کیا کیا؟ انہوں نے تو ہمارے بندے مارے ہیں. اب بات یہ ہے کہ میرا الزام ہے اور میرا پورا استحقاق ہے. میں اس دن اچھا بیفور آئی گو ٹو اسلم غوری صاحب ایک سوال کا جواب دے دیں. ٹھیک ہے، وہ ساری باتیں میں ان ایشوز کے اوپر آؤں گی بھی، تفصیل سے آ جاؤں گی. لیکن آپ نے سہیل آفریدی صاحب کا ذکر کیا. انہوں نے کہا تھا کہ جو نہیں آئے گا آج اڈیالہ جیل اس کو نیم اینڈ شیم کریں گے. پہلے آفریدی صاحب کو نیم اینڈ شیم کر لیں آج. خود تو وہ ملاقات ہو گئی نا. نہیں، ملاقات کی بات نہیں ہے، کامیابی ہو گئی. نو. سہیل آفریدی صاحب کا پوائنٹ یہ تھا کہ وہ پارٹی کے لوگوں کو ٹارگٹ کر رہے تھے کہ پارٹی کے لوگ اس کاز کے ساتھ شاید سیریس نہیں رہ گئے اور ان کو آنا چاہیے. خود نہیں آئے انسٹرکشنز دے کر. سہیل آفریدی کو پولیٹیکل نیم اینڈ شیم کر کے جائیں. آپ کر سکتے ہیں، مجھے پتہ ہے، یو ہیو اٹ ان یو. میری بات سن. سہیل آفریدی کو نیم اینڈ شیم کرنے کی کیوں ضرورت ہے؟ تاکہ وہ ایفرٹ کر رہا ہے. نہیں، وہ ہائی کورٹ نہیں آئے، وہ اڈیالہ نہیں آئے، لوگوں کو بلا کے خود نہیں آئے. گنڈا صاحب والا کام کیا، لوگوں کو جمع کر کے وہ بھی بھاگ گئے تھے. اسی طرح سے سیک رہے. نہیں گنڈا صاحب بھی لوگوں کو جمع کر کے خود بھاگ گئے تھے. ساری دنیا کے ایشو چھوڑ کے سہیل کے پیچھے پڑ جائیں. نہیں، وہ غریب کا بچہ ایک مڈل کلاس چھوٹا زمیندار وزیر اعلیٰ بن گیا ہے تو پڑ جاؤ پیچھے اس کے مڈل کلاس. نہیں، پیچھے نہیں پڑی. نہیں، میرا سوال غلط ہے. بالکل غلط. کیسے غلط ہے؟ بھائی آج دیکھیں، آج انہوں نے یہ کام کیا ہے تو مہینہ پہلے کرتے. انڈین میڈیا سے بڑی تکلیف ہے. برکات داد پھوپھی کی پتری تھی ہماری، جس کو بلا کے ملے تھے. آئی تھنک وہاں پہ جاتی ہیں. مودی ان کا چاچے کا پتر ہے جو شادیاں اٹینڈ کرتا پھر رہا ہے. وہ کہہ رہی ہیں وار ٹائمز میں. نہیں، وار ٹائم، ابھی یہ وار ٹائم ہے. مارکا حق کے بعد ابھی سچویشن نیچے نہیں آیا نا. وہ تو یہ کہہ رہی ہیں. مجھے بتا دیں کتنے افسوس کی بات ہے کہ اپنی کارکردگی ہے کوئی نہیں، اپنی کوئی بات ہے کوئی نہیں، اور اس غریب کی بہنیں جس کو آپ نے اندر ڈالا ہوا ہے بلا وجہ، بلا کسی سیاسی بنیادوں کے اوپر، اس کی بہنیں بات بھی نہ کریں تو کیا کریں؟ کیا آپ زبان بندی کرنا چاہتی ہیں؟ نورین بی بی کے بچے کو جس طرح سے ایک مس ٹرائل کر کے اس کو اندر رکھا ہوا، 71 سال کی وہ خاتون ہے، اس کو وہاں پہ دھکے دلواتے رہے. یہ ہم نے کنڈیم کیا جی اس کو، وہ قابل مذمت ہے. آپ مجھے بتائیں، یہ کہتے ہیں مریم بی بی کے ساتھ بھی ہوتا ہے تو مریم بی بی کے ساتھ ٹھیک ہوا تھا؟ غلط ہوا تھا. میں آپ کو آن ریکارڈ کہتا ہوں، فریال بی بی کے ساتھ ہوا غلط. دیکھیں، ایک ہوتی ہے ریڈ لائن، ہوتی ہے خواتین، گھریلو خواتین. اس حکومت نے وہ بھی پار کی ہے. اس بار پی ٹی آئی کے کارکنان، لیڈران، ہماری فیمل خواتین ورکروں کے ساتھ، لیڈروں کے ساتھ جو کچھ ہوا، اللہ اس کی کسی کو یہ دن نہ دکھائے. چلے میں اس کے اوپر بھی اتنے شدید خوف، میں ذرا غوری صاحب کو گفتگو میں شامل کر لوں. غوری صاحب، فائنلی تھوڑا سا موومنٹ آج ہوئی ہے. آئی ایم شیور آپ اس کو خوش آئند ہی سمجھتے ہوں گے کہ خان صاحب سے جو ہے وہ ملاقات ہوئی ہے. تھوڑا سا گفتگو کو آگے بڑھاتے ہوئے گورنر راج کا جو ہے وہ میں سن رہی ہوں کہ ہر دوسرے بندے کی زبان پر ہے، آدھے ویسے ڈینائی کر رہے ہیں. اب رانا ثناء اللہ صاحب نے بھی کہا ہے کہ اگر سچویشن قابو میں نہ آئی تو لگ بھی سکتا ہے، کوئی غیر آئینی اقدام تو نہیں ہے. اس کو آپ لوگ کس طریقے سے دیکھ رہے ہیں؟ دیکھیں، میں سمجھتا ہوں کہ جمہوری حکومت ہے، منتخب نمائندے ہیں، جیت کے آئے ہیں اور آئین کے تحت وہ حکومت کر رہے ہیں. گو ہم اس میں اختلاف میں ہیں، ہمیں اس سے طرز حکومت سے ہمیں اختلاف بھی ہو سکتا ہے، لیکن ایک طریقہ کار ہے، اس کے تحت وہ منتخب ہیں. ان کے ساتھ آپ بیٹھ کے بات کریں اور ان کے ساتھ اس طرح سے ڈنڈے کے زور پہ کے پی کے وزیر اعلیٰ کو اگر ہم چلانے کی کوشش کریں گے یا اس کو گریبان سے پکڑ کے لائیں گے اپنے پاس، تو اس طرح نظام نہیں چلے گا. آپ یہاں نہیں، آپ کسی بھی صوبے میں اس طرح کریں گے. جو سہولیات آپ نے سندھ کے وزیر اعلیٰ کو دی ہے وہ کے پی کے وزیر اعلیٰ کو بھی دے دیں. میں نہیں کہتا کہ جو پنجاب کے وزیر اعلیٰ کے مطابق دے دیں، لیکن چلو کم از کم سندھ کے وزیر اعلیٰ کے مطابق تو کے پی کے وزیر اعلیٰ کو ابھی یہ دے دیں، اتنی سہولیات دے دیں. اور چونکہ کے پی کے کا وزیر اعلیٰ بھی ایک نوجوان ہے اور نیا آیا ہے، جذباتی ہے، میں سمجھتا ہوں پہلے سے بہت تبدیل ہو چکے ہیں. جو پہلے دن آئے تھے کچھ اور سٹیٹمنٹ تھے ان کے، اب کافی تبدیل ہو چکے ہیں. تو وفاقی حکومت ہے، وفاق ہے، بڑے ہیں، انہوں نے سب کو لے کے چلنا ہے. 4 بھائی ہیں، سب کو لے کے باپ نے چلنا ہوتا ہے. بڑا وفاق باپ ہے، ان کو چاہیے کہ یہ بڑا پن کا مظاہرہ کریں، ان کو لے کے چلیں. اور اس طرح سے گورنر راج لگا دیں گے. مجھے تو یاد ہے آج تک، شاید آپ کو بھی یاد ہو، تاریخ میں پڑا ہوا ہے کہ ذوالفقار علی بھٹو صاحب نے گورنر راج لگایا تھا اور اکبر بگٹی صاحب کو لائے تھے.
उस वक्त से आज तक बलूचिस्तान आपसे और हमसे संभला नहीं है। तो मैं समझता हूँ इस तरह की सूरत पैदा ना करें जो आगे जाके हम सब के लिए तशवीशनाक हो जाए। वहाँ के हालात आपके सामने है, लॉ एंड ऑर्डर की सूरत हाल आपके सामने है, अवाम के अंदर हुकूमत के साथ नफरत आपके सामने है, बाहर से जो मुदाखलत हो रही है सूबे के अंदर वो आपके सामने है। ये सब चीजों को देखते उस मुदाखलत के ऊपर ही तो सारा प्रॉब्लम है ना गौरी साहब। वो ये कह रहे हैं कि वहां पर जो सूरत हाल है बड़ी सेंसिटिव है और ये लोग यानी कि सुहेल आफरीदी साहब और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जो है उस इशू पर बैठने को या लॉजिक सुनने को तैयार नहीं है। तो वो कहते हैं फिर सूबे के मामला तो चलाने हैं, फिर गवर्नर राज लगाना पड़ेगा। मेरा ख्याल ये इनको बिठाना आता नहीं है ना, ये इस तरह से तो नहीं, जिस तरह मैं समझता हूँ वफाक भी चाह रहा है काम से पकड़ के बिठाना, ऐसा ना करे। और अगर इनका गंडापुर के साथ गुजारा हो सकता है जिसको ना जुबान पे कंट्रोल था ना किसी बात पे कंट्रोल था, तो कम से कम इसके साथ तो गुजारा कर सकते हैं। नौजवान है, वो करना चाह रहा है तो उसको चलने दिया जाए, थोड़ा सा आजमा ले उसको। चूंकि मैं तो वहाँ पोजीशन में हूँ, लेकिन हकायक जो है देखें, जिस वक्त हम बात जमहूरियत की बात करते हैं ना जी, तो फिर बर्दाश्त करना पड़ता है, मुखालफों को भी बर्दाश्त करना पड़ता है। तो मैं समझता हूँ अगर आज मुस्लिम लीग नून और पीपल्स पार्टी एक पेज पे बैठे हैं तो हो सकता है कल को इनको पीटीआई के साथ बैठना पड़े। तो ऐसा ना हो कि फिर कल को शर्मिंदा हो। तो बात यह है कि हमें अपने, जब हमारे पास इक़्तिदार होता है तो हम इक़्तिदार में थोड़ा सा हमारा अंदाज तब्दील हो जाता है और बहरानों में हमारा अंदाज और होता है। पीटीआई चूंकि पहली दफा अपोजिशन में गई है और पिछली दफा पहली दफा इक़्तिदार में थी, मैं पीटीआई को मैं इसलिए मुर्दे इल्जाम तो ठहराऊंगा कि वो गलतियां उन्होंने की, लेकिन मुस्लिम लीग को मैं इसलिए ज्यादा कहता हूँ कि मुस्लिम लीग ने तो कई दफा जेलें भी देखी, बिल्कुल उनका तजर्बा ज्यादा। और ये आपने अच्छा कहा है कि एक्सपीरियंस है। हाँ, ये आपने अच्छा कहा है कि कान से पकड़ कर बिठाने की कोशिश करेंगे तो जाहिर है वो बैकफायर करेगी।